बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ इरम और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। हाँ नाजरीन, शकरगढ़ में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया और उस वाक़े से हम सबको, आपको, हमें और जिनको नहीं पता उनके साथ भी ये वीडियो शेयर करके बताएं और उनको पता चले, उनको अंदाज़ा हो सिचुएशन का, ताकि हम छोटे छोटे गलत फहमियों, छोटी छोटी लड़ाइयों में इतनी बड़ी नौबत ना आने दें। कि एक छोटी बच्ची, 1 साल कुछ माह की वो बच्ची है, और एक और छोटी बच्ची जो कि ओनली 45 डेज़ के, यानी कि अभी रिसेंटली चिल्ले से निकली है, 1.25 महीने की है। वो मन्नतों मुरादों से मांगी गई, दुआओं में मांगी गई। ऐसा बाप जो उनको 2 मिनट के लिए भी ज़मीन पे नहीं छोड़ता था, धूप बारिश उसने कुछ भी नहीं देखा, मज़दूरी मेहनत सब कुछ की और अपने बच्चों को, अपनी बेटियों को, अपने बच्चों को पाल रहा था। ऐसा क्या हुआ कि उस बाप ने अपनी उस मासूम बच्ची को, एक 1.25 महीने की बच्ची और 1 साल 1.25 साल की बच्ची को, एक को जान से मार दिया जो बड़ी 1.25 साल की बच्ची है, और एक को पकड़कर 2 टुकड़े करने की कोशिश की, जिसकी वजह से उसकी एक टांग मतलब यहाँ से कोले से निकल गई, टूट गई। एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है ये। जितनी मज़म्मत की जाए इसके कम है। उस शख्स को, उस बाप को कड़ी से कड़ी सज़ा भी होनी चाहिए और होगी भी इंशाअल्लाह। लेकिन आखिर ऐसा क्या माजरा हुआ, आखिर ऐसा क्या हुआ उस घर में, उस लड़ाई में, कि एक बाप को अपनी ही 2 बेटियां जो कि इंतहाई मासूम हैं, या तो हो ना बंदा कहे कि कोई बड़ी बेटी है या कोई बड़ा बच्चा है, कोई उससे गलती हुई है या कोई मसला मसाइल हुआ है, तो बाप ने ये इंतहाई कदम उठाया है। ऐसा कुछ भी नहीं था। 1 साल 1.25 साल की बच्ची और 1 महीने 1.25 महीने की बच्ची को इतने बेदर्दी से उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, वो भी उनके सगे बाप की तरफ से। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि ये जो 2 मियाँ बीवी हैं, जो बच्चियों के वालिदैन हैं, पिक्चर्स आप मेरे बिहाइंड द स्क्रीन देख सकते हैं। इनकी तकरीबन 2.5 साल पहले लव मैरिज होती है, जिसमें लड़की की इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा दिखाई गई है और लड़के की इन्वॉल्वमेंट कुछ कम दिखाई गई है। लड़की के फोर्स करने पे लड़के ने उसके साथ कोर्ट मैरिज की, फिर माँ बाप के साथ राज़ी हो गए और लड़की अपने माँ बाप के पास ही रहने के लिए आ गई। यहाँ पे एक पॉइंट आप ज़रूर नोट कीजिएगा कि हम ऐसी बेटियों को तो साथ रखने पे तैयार हो जाते हैं, उनके बच्चों को भी रखने को तैयार हो जाते हैं, उनके अखराजात भी उठाने को तैयार हो जाते हैं, लेकिन हम उनसे कोई ऐसा स्टेप नहीं उठवाना चाह रहे होते जो कि एक इंतहाई होता है। यानी कि तब हम, जब कोई बच्चियाँ ऐसा स्टेप उठा लेती हैं, डाइवोर्स हो गई या विधवा हो गई, तो हम उनको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे होते उस तरह से जैसा कि हम अभी कर रहे होते हैं। हालांकि ये एक गलत अलमिया है, ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन ये होता है और उसकी वजह से बहुत सारी बच्चियाँ बहुत सारे प्रॉब्लम में आती हैं। लेकिन बहरहाल कम टू द पॉइंट, फिर कुछ ऐसा हुआ कि ज़ाहिर है फाइनेंशली आजकल हर बंदे के मसाइल चल रहे हैं, उन मियाँ बीवी के भी मसाइल होते हैं, नॉर्मली जैसे लड़ाई झगड़े होते हैं वो भी होते हैं। और सास चूँकि लड़की की माँ थी और वो हमेशा बेटी को ही सपोर्ट करती थी। हमारे मुआशरे में ये तो सिखाया जाता है कि हस्बैंड को कैसे काबू में रखना है, इन लॉज को कैसे काबू में रखना है, लेकिन ये नहीं सिखाया जाता। हालांकि जो सिखाना चाहिए वो नहीं सिखाया जाता कि हस्बैंड के दिल में घर कैसे बनाना है, हस्बैंड को अपने दिल में कैसे जगह देनी है, क्योंकि जो हमारे दिलों में रहते हैं हम उनके साथ कभी बुरा नहीं कर सकते, हम कभी बदतमीज़ी नहीं कर सकते उनके साथ, हम उनका कभी बुरा नहीं चाह सकते, उनके ख़िलाफ़ नहीं मतलब बात कर सकते, लेकिन ऐसा नहीं सिखाया जाता। ये बच्चियों का नहीं, हमारा कसूर होता है कि हम उनको सिखाने में ही गलती करते हैं। और वहाँ पे भी कुछ ऐसा ही सीन हुआ कि उस लड़ाई में उसकी जो माँ है उसने भरपूर साथ दिया और दामाद को ही बुरा भला कहा। फिर एक दिन जो उसका बच्ची का बाप था
اس کی بہن کا مطلب جو بچہ تھا اس کی ڈیتھ ہو گئی. اب ظاہر ہے ایسے معاملات میں بہن بھائیوں کو، بھابھیوں کو، سب کو جانا چاہیے. اس نے جب بیوی سے کانٹیکٹ کیا تو اس نے کہا کہ میں نہیں جاتی. پھر وہ خود اکیلا چلا گیا. پھر اس کو بیوی نے کال کر کے رستے سے بلایا کہ آؤ میں آپ کے ساتھ جاؤں گی. اور جب وہ گھر آیا تو اگین لڑائی جھگڑا، میں نے نہیں جانا، یہ وہ سب ٹھیک ہو گیا، میں نے یہاں پہ ہی رہنا ہے. تو اس نے ظاہر ایک فادر تھا، اس نے کیا کرنا تھا، اس نے اپنی دونوں بیٹیوں کو لیا اور گھر سے چلا گیا. اس کے جو لڑکی تھی، اس کے جو ماں باپ تھے وہ کہیں پاس میں گئے ہوئے تھے. اس نے ان کو فون کر کے بلایا اور دوبارہ سے اپنے شوہر کو دھوکے سے بلایا کہ آؤ میں تمہارے ساتھ جاؤں گی. جب اس کا بھی غصہ ٹھنڈا ہو گیا، وہ بھی آ گیا. ظاہر ہے ایسے معاملات میں بھائیوں کے ساتھ بیویوں کا جانا بنتا ہے. اگر نہیں جاتی تو بہن کو سسرال والے باتیں کرتے ہیں. یہ ہمارے معاشرے کی ایک بات ہے جس کو ہم کوئی بھی جسے کہتے ہیں نا ڈینائی نہیں کر سکتا. جب دوبارہ آتا ہے تو پھر ان کے گھر میں لڑائی شروع ہو جاتی ہے. اس کے ساس سسر سب اس کو مارنا شروع ہو جاتے ہیں. اس سے اس کی بچیاں چھینتے ہیں. اس چھینا چپٹی میں ساس اس کی بچی کو اٹھا کے صوفے پہ مارتی ہے کہ یہ لو تمہارے بچے جن کو ہم پال رہے ہیں. اور اسی غصے میں وہ شخص اپنی بچی کو کہتا ہے کہ آپ جو ماری ہیں تو میں مار دیتا ہوں. غصہ اسی لیے حرام ہے. جب بھی غصہ آئے تو دوسرے سامنے والے بندوں کو چاہیے کہ اس کو اگلے بندے کو ٹیکل کرنا سیکھیں. اور خود بھی انسان کو چاہیے کہ اس پہ جتنی ممکن کوشش ہو سکے تب انسان کو حاضر دماغی سے اور ٹھنڈے دماغ سے کام لینا چاہیے. مگر اس بیوقوف شخص نے ایسا نہیں کیا تو اتنے بڑے نقصان سے اس کو دو چار ہونا پڑا. اس نے غصے کی حالت میں ایک بچی کو صوفے پہ دے کے جا مارا اور وہ بچی صوفے کے بجائے زمین پر آ کے لگی جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی. اور جو دوسری بچی تھی وہ بھی کھینچا تانی میں اس کی ٹانگ نکل گئی. اب چونکہ کیس ایسا ہی ظاہر ہے بنانا ہوتا ہے، کچھ پریٹینڈ کرنی ہوتی ہیں چیزیں، وہ ایسا ہی بنا کہ ایک بچی کی ٹانگ توڑ دی اور ایک بچی کو جان سے مار دیا. ہوا یوں ہی، لیکن بیہائنڈ دا سین کیا تھا، کس وجہ سے ہوا، یہ چیزیں ہم نوٹ نہیں کرتے. دیکھیں بڑی وجہ آپ بھی ویڈیو دیکھ کے آپ کو بھی معلوم ہو چکا ہوگا، مجھے بھی معلوم ہو گیا ہے کہ آخر کیا تھا. سب سے پہلی بات تو کبھی بھی جب کوئی دو لوگ لڑ رہے ہوں تو کوشش کریں ان کو آپس میں صلح کروائیں، نہ کہ اس مسائل کو، ان پرابلمس کو مزید بڑھائیں. جسے کہتے ہیں نا کہ اگر آگ لگ رہی ہے تو اس کے اوپر پانی ڈالنے کی کوشش کریں، اس کے اوپر پیٹرول ڈالنے کی کوشش نہ کریں. اب پیٹرول ڈالیں گے وہ بھی چلے گا اور ممکن ہے کوشش ہے کہ وہ آگ ہے وہ آپ کو بھی لپیٹ میں لے لے گی. اور اس کیس میں بھی کچھ یوں ہی ہوا کہ ساس اور سسر کی تھوڑی سی کم عقلی کی وجہ سے دو بچیوں کی جان چلی گئی. ان کا جو داماد ہے وہ جیل چلا گیا. بیٹی بھی ظاہر ساری عمر کے لیے گھر پہ بیٹھ گئی. چھوٹی بچی معذور ہونے کے چانسز ہیں اس کے، کیونکہ ڈاکٹرز نے یہی کہا ہے کہ یہ بہت چھوٹی ہے اور بہت کم چانسز اس کی ٹانگ دوبارہ لگنے کے، کیونکہ اسی ساری پرابلم میں اور بڑی والی بیٹی کی ڈیتھ کی پرابلم ہے، اس کو وہ مطلب صحیح ٹائم پہ اسپتال نہیں لے کے جا سکے. تو ان چیزوں کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے، انالیسس کرنا چاہیے اور اپنی بچیوں کو، اپنی بہنوں کو، بیٹیوں کو سمجھانا چاہیے کہ پرابلمس کے ساتھ کیسے ٹیکل کرتے ہیں، کیسے رشتوں کے ساتھ نبھاتے ہیں اور گھروں کو کیسے نبھاتے ہیں، نہ کہ ان کی گھر جا کے جلدی پہ پانی کا کام ڈالنے کے بجائے پیٹرول کا کام کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.